Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. लाइव चैट के साथ ताहिर गोरा और डॉक्टर रणवीर शारदा ब्रेन बर्स्ट में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हर मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को टैग टीवी का सुपर लाइव चैट यूट्यूब पर आपके साथ होता है और इसका मकसद ये है कि हम आपस की बातचीत भी करें मगर आपकी बातचीत ज़्यादा सुनें और आपको इंगेज ज़्यादा करें। लाइव चैट का मकसद ये है कि हमारी बातें कम हों, आपकी बातें ज़्यादा हों, ताकि आप जो हर वक्त हमें इतने सैकड़ों हज़ारों कमेंट्स हमारे वीडियोस पर देते हैं आपको इंगेज किया जाए। मगर इससे पहले मैं आपको याद दिलाऊं उन साथियों को जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो काइंडली सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का बटन दबाएं और इसके साथ साथ सुपर लाइव चैट का एक और भी मकसद है कि आपकी हम ना सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स की सूरत में कंट्रीब्यूशंस लें बल्कि आप हमें सपोर्ट भी करें। आप हमें सपोर्ट कर रहे हैं और ये एक बहुत ही अहम आपकी कंट्रीब्यूशन है। इसके साथ साथ जो हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन है उसमें भी हमारा पेपॉल का अकाउंट की डिस्क्रिप्शन आ रही है। ये है आज का हमारा शुरुआत का एक मामला। बातें बहुत सारी होंगी। डॉक्टर साहब से आज हम कुछ चुपते हुए सवालात भी करेंगे क्योंकि आपको डॉक्टर साहब से बहुत मोहब्बत है। हज़ारों लोग डॉक्टर साहब से मोहब्बत करते हैं मगर कुछ चंद दोस्तों का ख्याल होता है कि डॉक्टर साहब की ओपिनियन थोड़ी मुख्तलिफ है, मुख्तलिफ होनी चाहिए। इस पर भी बातचीत करेंगे। सबसे पहले हम शुरू करते हैं यूएनओ जनरल असम्बली की बात। ये हमारा एक अहम एजेंडा है और इसके साथ साथ बहुत सारी बातें होंगी लाइव चैट में। क्योंकि लाइव चैट है, बातें आपके साथ लाइव होंगी। यूएन जनरल असम्बली के इजलास में इस वक्त जब मैं और डॉक्टर रणवीर शारदा आपके साथ बैठे हुए हैं, इस वक्त इमरान खान एक लाइव स्पीच की तैयारी कर रहे हैं। मैंने 2 मिनट पहले सिस्टम में चेक किया तो उनका ऑफिशियल यूट्यूब का चैनल इमरान खान का बताता है कि अभी वेट है, लेकिन उनके 2 वीडियोस अब तक पाकिस्तान के मीडिया पर आ भी चुके हैं। वो मुझे पता नहीं है कि वो स्ट्रीम में हैं या ट्रू लाइव में हैं, लेकिन बहरहाल उनका एजेंडा मुझे पता है, वो आपको भी पता है, पूरी दुनिया को पता है कि उनका एजेंडा क्या है। मैंने 2 तकरीरें उनकी सुन ली, उसके 2 पोर्शन, उस पर भी बातचीत करूंगा। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की स्पीच कल है और न्यूयॉर्क में हमारे जो पाकिस्तानी डायस्पोरा के लोग हैं वो प्रोटेस्ट का प्लान कर रहे हैं। ऑफ कोर्स प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तकरीर वर्चुअल तकरीर होगी, इमरान खान की तकरीर वर्चुअल है। मैं सबसे पहले आपको, इससे पहले कि डॉक्टर शारदा जी को साथ लाऊं बातचीत में, स्क्रीन पे दिखाता हूं वो जो प्रोटेस्ट का अरेंज हो रहा है। आफ्टर कंसल्टिंग लीडरशिप पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान की पार्टी, यूएसए हैज़ डिसाइडेड टू ब्रॉडकास्ट, इसमें स्पेलिंग की गलती है, ब्रॉडकास्ट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान स्पीच इन यूएन ऑन जूम इन ऑल over North America. We will provide details about Zoom shortly. We will participate in the protest against Indian Prime Minister Modi during his virtual speech in UN on Saturday, September 26, 2020 at 9 AM. यानी मेरी बर्थडे का दिन है कल। Prime Minister Imran Khan and his government's stance on Kashmir is crystal clear and we stand with our leader for Kashmir. Protest changed to Saturday, September 26, 2020 at 9 AM in New York. ये उन्होंने अब ये व्हाट्सएप सोशल मीडिया पे पाकिस्तानी डायस्पोरा की तरफ से कश्मीर कार्ड पूरा खेला जा रहा है। इसी तरह एक आप और स्क्रीनशॉट यहाँ पे देखेंगे इमरान खान की पिक्चर के साथ, वो उर्दू में लिखा हुआ है और इंग्लिश में नीचे टेलीफोन नंबर हैं, वो जो ऑर्गेनाइज़र हैं उनके नाम हैं कि भारतीय जुल्म सितम और कश्मीर पर गासबाना फैसले के ख़िलाफ़ अक़वाम मुत्तहिदा में मोदी की तकरीर के दौरान भरपूर मुजाहरा। चलो चलो
यूनाइटेड नेशन चलो, ये हमारे यहाँ वो पाकिस्तान में लाहौर में हुआ करता था, लाहौर के करीब रायविंड है, वो तबलीगी जमात वालों का बहुत बड़ा इज्तिमा होता था। तो वहाँ से ये कई साल पहले, मैं आपको 40-50 साल की बात बता रहा हूँ, जब मैं यंग चाइल्ड था, तो वो हम पढ़ा करते थे दीवारों पे लिखा हुआ, चलो चलो रायविंड चलो। अब ये चलो चलो जो है ना, यूनाइटेड नेशन चलो, वही नैरेटिव है, वही अंदाज़ है, वही स्टाइल है, कोई माइंडसेट नहीं चेंज हुआ, चाहे आप रायविंड में रहते हो, चाहे आप न्यूयॉर्क में रहते हो। बहरहाल इस पे बातचीत होगी, लेकिन इम्पॉर्टेंट बातचीत मैं डॉक्टर साहब को शामिल करने से पहले, चूँकि ये जो कश्मीर का पूरा पाकिस्तान का एक अपना नैरेटिव का, मैं तो उसको ड्रामा ही कहूँगा और ड्रामा ही कहता हूँ, इस पे जो बातचीत है, अभी प्राइम मिनिस्टर जो फॉर्मेट थे पाकिस्तान के नवाज शरीफ ने, उन्होंने तकरीर में कश्मीर के हवाले से बात की। इमरान खान, पीटीआई, इन लोगों का कहना है कि हमने तो बातचीत फैला दी है। दो मुख्तसर से वीडियो क्लिप आपको दिखाऊंगा, फिर डॉक्टर शारदा जी को साथ लेकर आऊँगा। देखिए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मियाँ नवाज शरीफ इमरान खान के कश्मीर एजेंडा के बारे में क्या कहते हैं। जब कश्मीर का नाम जुबान पर आता है तो 73 साल से दी जाने वाली कुर्बानियां आंखों के सामने आ जाती हैं। कश्मीरी अवाम पर मजालिम का सिलसिला तो कई सालों से जारी है, मगर कश्मीर को हड़प करने का हौसला आज तक किसी का नहीं हुआ। अब भारत ने एक गैर नुमाइंदा और गैर मकबूल और कठपुतली पाकिस्तानी हुकूमत देखकर कश्मीर को अपना हिस्सा बना लिया है, और हम एहतजाज भी न कर सके। दुनिया तो क्या अपने दोस्तों की हमायत भी ना हासिल कर सके। आखिर ऐसा क्यों है? क्यों हुआ ऐसे? क्यों हम आलमी तन्हाई का शिकार हो गए? क्यों आज हमारी बात दुनिया सुनने के लिए तैयार नहीं है? क्यों हमारे दरीना और शाना बशाना खड़े होने वाले साथी ममालिक क्यों हमसे दूर हो गए? शाह महमूद कुरैशी ने किस मंसूबे के तहत वो बयानात दिए जिनसे हमारे बेहतरीन दोस्त सऊदी अरब की दिलशिकनी हुई? और फिर उसके बाद जो तुर्की के सदर एर्दोगान हैं, उन्होंने क्या कहा 2-3 दिन पहले, और उस पर फिर भारत ने क्या जवाब दिया, उनका पहले मुख्तसर वीडियो क्लिप आप देखिए तुर्की के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान का। The Kashmir conflict, which is also key to the stability and peace of South Asia, is still a burning issue. Steps taken following the abolition of the special status of Jammu Kashmir further complicated the problem. We are in favor of solving this issue through dialogue, within the framework of the United Nations resolutions, and especially in line with the expectations of the people of Kashmir. Distinguished delegate. तो ये वो बातें हैं जो हमारी आज की गुफ्तगू का एक तरह से हिस्सा हैं। वेलकम डॉक्टर अमीर शारदा साहब, आपका ब्रेन बस्ट है। आज मैं इसलिए मॉडरेट कर रहा हूँ कि लाइव चैट हो रही है, कुछ आपसे सवालात भी करने हैं, वो हम आखिर में करेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब पहले जो बात है ना इम्पॉर्टेंट, वो ये है कि वही कश्मीर काट, ठीक है, हर साल यूएनओ की जो जनरल असम्बली है उसका इजलास होता है, और उस इजलास में पिछले साल इमरान खान ने जिस तरह की तकरीर की, वो उनकी अपनी पॉलिटिकल स्कोरिंग थी। मैं आज देख रहा था पाकिस्तान के मीडिया पे कहा जा रहा है कि जो तकरीर पिछले साल की थी, उन्होंने इमरान खान ने 3 बिलियन लोग थे उसमें, यानी ऑनलाइन देख रहे थे। मैंने कहा दुनिया की टोटल पॉपुलेशन तो 7 बिलियन अभी तक तो 7 बिलियन ही कह दे, कोई बंदा मिस ही नहीं हुआ जो अफ्रीका के और इवन पाकिस्तान के बेचारे थे हाथों में, जिनके पास सोशल मीडिया तक एक्सेस भी नहीं, वो भी देख रहे थे। ठीक है ना जी। सबसे पहले ब्रेन बस्ट के सब दर्शकों का करते हैं प्यार से स्वागत, और आपकी तरफ से और मैं अपनी तरफ से
हमारे प्यारे ताहिर गोरा जी को बहुत बहुत बधाई देते हैं जन्मदिन की, जो इनका कल आने वाला है। लेकिन क्योंकि कल हम लाइव नहीं होंगे तो आपकी तरफ से और मैं अपनी तरफ से इनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। ज़िंदगी इसी तरीके से ये तरक्की करते रहें, इनकी सेहत ठीक रहे, ताकि इस किस्म के टैग टीवी प्रोग्राम जो हैं दुनिया में बहुत कम हैं जो बिल्कुल इंडिपेंडेंट ओपिनियन के साथ आपके सामने आते हैं और बगैर किसी स्पोर्ट के, एक्सेप्ट आप लोग जो हैं वो इनकी हमारी सबसे बड़ी सपोर्ट है। तो आपकी मदद से हैं जी ये प्रोग्राम चलाते रहें और इसी तरीके से इनकी सेहत जो है वो भी ठीक रहे। एक बार फिर हैप्पी बर्थडे टू ताहिर जी आपको। थैंक यू। बात इन्होंने की है कि आज जितनी भी यूनाइटेड नेशंस में जो भी चर्चाएं हो रही हैं, जो भी भाषण हो रहे हैं, वो सारे वर्चुअल हैं और कोविड-19 का इस वक्त अमेरिका के ऊपर बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ा हुआ है। एवरी डे मोर देन 1000 पीपल आर डाइंग। सबसे ज़्यादा वर्स्ट स्टेट जो थी अमेरिका में वो थी न्यूयॉर्क, और ये न्यूयॉर्क में कह रहे हैं चलो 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 यूनाइटेड नेशंस। दे हैव टू अंडरस्टैंड दैट दिस इज़ नॉट ए नॉर्मल टाइम। हर साल ये यूनाइटेड नेशंस पे जाके बाकायदा प्रोटेस्ट करते हैं, हर साल करते हैं, ये कोई इस बार नया नहीं कर रहे, ये हर साल करते हैं। पहले तो मैं इमरान खान साहब के बारे में बात करना चाहता हूँ ताहिर साहब जी कि 2 साल हो गए उनको, पहले दिन से वो तोते की तरह रट चलाए लगे हैं कश्मीर कश्मीर कश्मीर, सिवाय 3 लोगों के, एक्सेप्ट 3। हाँ जी, एक मलेशिया के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे, अब तो जो नए हैं उन्होंने अभी कुछ नहीं कहा, और उसके बाद एर्डोगन साहब। ये 3 ऐसे आदमी थे जिन्होंने कश्मीर के इशू पर पाकिस्तान को सपोर्ट किया। ना तो उनके खास साथी सऊदी अरेबिया और अरब कंट्रीज़ ने सपोर्ट किया, ना ही उनके और जो साथी जिनको वो समझते हैं, हाँ जी, चाइना ने भी 50% सपोर्ट किया। तीसरा जो नाम था वो 50% सपोर्ट किया, दिल से उन्होंने भी पूरा सपोर्ट नहीं किया। लेकिन दुनिया में 193 कंट्री हैं, आउट ऑफ 193 कंट्रीज़ अगर 3 कंट्रीज़ ने आपकी हेल्प की है तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि आपने कितने मार्क्स लिए हैं। हाँ जी, मतलब 3 आउट ऑफ 193 जो है, एक तो होता है ना फेल, ये फेल नहीं, ये तो बिल्कुल ही जिसको कहते हैं पंजाबी में भट्ठा बैठा देने वाली बात की। इन्होंने अपने मुल्क का जुलूस निकाला है, मैं यहाँ तक कहूँगा। इन्होंने कश्मीर का इशू उठा कर ये कोशिश की कि जो इनके अपने इंटरनल डिफरेंसेस हैं, जो ये पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी आस दे के आए थे, वो उसको छिपाने के लिए आज इनके पास सिर्फ एक ही मुद्दा है, कश्मीर का, और कोई मुद्दा ही नहीं। बात करें कि वहाँ पर भूखमंगी कितनी है, बात करें कि वहाँ पर इस वक्त आम आदमी को जो है खाने पीने को नहीं मिल रहा, वहाँ पर महंगाई कितनी है, वो चीज़ों को एक तरफ रख के हर बार एक ही इशू लेके आ जाते हैं, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चाहे कुछ। कश्मीर कश्मीर एंड कश्मीर। कश्मीर के लोग जब से 1 साल से ऊपर हो गया, 370 जो है वो ख़त्म हुए। कितने लोग मरे हैं कश्मीर में? आज के ज़माने में कोई भी चीज़ नहीं छिपी रह सकती। सैटेलाइट का ज़माना, सैटेलाइट का युग है, एक एक फ़ोटो सामने आ जाती है। अगर 1 साल से ऊपर होने के बाद, अगस्त के बाद 1 साल ऊपर, अगस्त में साल हो जाएगा, अगर 1 साल जो है हो गया, 1 साल के बाद भी वहाँ पर हालात ठीक है, लोग जो है अपनी लाइफ ठीक तरीके से चला रहे हैं, तो इनको कहाँ से नज़र आ रहा है कि वहाँ लाखों लोग जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनको कत्ल कर दिया जी, उनको मार दिया जी। तो पता नहीं, ये मैं समझता हूँ जब ये रात को सोते हैं ना, तो ये सोचते हैं कि मैंने क्या सपने लेने हैं और फिर सुबह उन सपनों को मैंने लोगों के सामने कैसे पेश करना है। डॉक्टर साहब, बड़ी अच्छी आपने ये बातचीत की। हमारे सामने क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं और लोग हमें कंट्रीब्यूट भी कर रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। आपके क्वेश्चंस हम डायरेक्ट अभी आंसर करेंगे, थोड़ी सी बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, तैयब एर्दोगान टर्की के प्राइम मिनिस्टर मुसलसल पाकिस्तान के कश्मीर केस के एक तरह से वकील बने हुए हैं। उन्होंने फिर UNGA की असम्बली में 2 रोज़ पहले, चूँकि कई दिनों से ये तकरीरें चल रही हैं, उन्होंने फिर कहा कि
UNO کو اور دنیا کی طاقتوں کو کشمیر کے مسئلہ پر پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے, پاکستان کے نیریٹو کو ماننا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو ایک وہ رائے شماری اور وہ جو ساری پرانی باتیں ہیں اس پہ بات کرنی چاہیے. اچھا, ترکی کو یہ بات کرتے ہوئے نا مجھے ہنسی آتی ہے, کردوں کو ترکی مار رہے ہیں, مسلم ہے کرد, پتہ مجھے, ٹھیک ہے نا, کردوں کو مار رہے ہیں ترکی, آرمینین کا جینوسائیڈ کیا اپنے ہی ملک کے اندر ڈیسیڈنٹس کے ساتھ, 1 لاکھ سے زیادہ لوگ اس نے جیل میں بھر دیے, ٹھیک ہے, اور اسٹل ہی ہیز دا آڈیسٹی ٹو انٹرفیئر ان دی افیئرز آف انڈیا. اچھا, انڈیا نے بڑا انٹرسٹنگ اور بڑا ہی اسٹرانگ جواب دیا. وہ جو اسٹیٹمنٹ تھی جو UNO میں انڈیا کے پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو کی ہے, انہوں نے کہا کہ ٹرکی شوڈ لرن, یہ جو لرن کا لفظ ہے نا مجھے بہت اچھا لگا, کہ ترکی کو میچور ہو کے, یعنی اس کی رجیم کو سیکھنا چاہیے کہ بھئی آپ ذرا بات کرتے ہوئے نا سوچا کرو, ورنہ آپ کے گریبان میں اگر ہم نے جھانکا جو آپ کا میس ہے, مطلب یہی ہے, تو پھر پوری دنیا کو ذرا پتہ چلے گا. دنیا کا تو طاہر صاحب ویسے پتہ چل چکا ہوا ہے, جی, کیونکہ یہ ڈیموکریسی کے طریقے سے پریزیڈنٹ بن کے آئے تھے, اور 2016 میں جب ان کے اگینسٹ ریوولٹ ہوا, ان کو ایک موقع مل گیا ڈکٹیٹر بننے کا, رائٹ, اور 2016 کے بعد انہوں نے جو بھی ان کے ڈیسیڈنٹس تھے ان سب کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, یہاں تک کہ ججز کو بھی جیل میں ڈالا ہوا ہے, ٹیچرز, بیوروکریٹس, ہاں جی, ان سب لوگوں کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, اور خود ڈکٹیٹر بن گئے. جس کنٹری میں ایک ایگزامپل تھی کہ مسلم کنٹری میں اگر کوئی ڈیموکریٹک پروسیس کو دیکھنا ہے تو ٹرکی کو دیکھو. اب تو ٹرکی جو ہے اس کو کیا دیکھنا ہے, ٹرکی تو جو ہے وہ 1 مین رول ہے, جب 1 پارٹی بھی رول نہیں ہے, اب یہ 1 مین رول بن چکا ہوا ہے. تو ایسا آدمی جب بات کرتا ہے ہاں جی رائٹس آف ادرس, تو سب سے پہلے اس کو اپنے گریبان میں ہاتھ ڈال کے دیکھنا چاہیے کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ کیا کر رہا ہوں. ہاں جی, آپ نے بات کی کہ وہاں کے ارمینیا کا کون دنیا نہیں جانتے کہ کتنا ان کے اوپر ہاں جی ظلم ہوا, who doesn't know, لیکن اس کے باوجود بھی یہ بات کرتے ہیں. دیکھیے, یہ 4 بار پاکستان ہو آئے ہیں, تقریباً ہر سال 1 بار پاکستان جاتے ہیں. جب یہ اس سال کے فیبری میں وہاں پر گئے تھے تو انہوں نے کہا کہ میں ایک بہت بڑا ہاں جی ڈیلیگیشن ساتھ لے کے آیا ہوں, اور پاکستان کو ہم اکنامیکلی بہت اوپر اٹھا دیں گے. انہوں نے کیا کیا, پاکستان سے ڈیفنس کے مطلب وہ اپنے کئی انہوں نے نا ٹھیکے لے لیے. جی, ہاں جی, وہ جو ٹھیکے لے لیے اس سے بلینز آف ڈالر یہ تو کما رہے ہیں, لیکن پاکستان کو انہوں نے فیبرری کے بعد کہاں پر اوپر لے کے گئے ہیں, کون سی مدد کی ہے, ہم انڈسٹریاں یہاں لگوا دیں گے جی, ہم یہ کر دیں گے. مجھے تو نہیں نظر آتا کہ فیبرری سے اب تک انہوں نے کچھ وہاں پر کیا ہو. نہیں ڈاکٹر صاحب, کچھ بھی نہیں کیا پریکٹیکلی. پاکستان کو خوش کرنے کے لیے, وہاں کے ٹھیکے لینے کے لیے, مزید ان کی اکانومی کا پٹھا بٹھانے کے لیے, ٹھیک ہے, وہ اس طرح کا کوئی بیان دے دیتے ہیں. اب آپ یہ صورتحال دیکھیے کہ عمران خان کی تقریر آج جب آپ میں بات چیت کر رہے ہیں اس وقت جانے والی ہے ورچوئل, ہمیں پتہ ہی ہے اس نے تقریر میں کیا کہنا ہے. وہ جو میں نے اب تک آلریڈی ان کی باتیں سنی ہیں, جو پورشنز اب تک میڈیا پہ آ چکے ہیں, اس میں انہوں نے یہی کہا کہ دنیا میں یہ جو $1 ٹریلین سے زیادہ کرپشن کا پھیلا ہوا ہے, وہ دنیا کی ویسٹرن کنٹریز ہماری ہیلپ کریں, لے کر آئیں. مطلب یہ صرف پاکستان کا $1 ٹریلین نہیں ہے, پاکستان تو $1 ٹریلین کا خواب ہی نہیں دیکھ سکتا. ویسے $200 بلین ان کا میکسیمم خواب تھا کہ میں لاؤں گا, یعنی 1/5 آف $1 ٹریلین. وہ $200 بلین میں سے آئی ڈاؤٹ کہ یہ $200 ملین بھی یہ شخص لا سکا ہوگا, ٹھیک ہے. بہرحال یہ اس کی اپنی فیلئر ہے. اچھا, یہ سارا کوئی ڈاکٹر صاحب چل رہا ہے ان کا ڈرامہ. فارمر پرائم منسٹر نواز شریف نے بہت اچھی بات کی کشمیر کے حوالے سے. ظاہر انہوں نے کہا کہ ہمارے زمانے میں کشمیر کے معاملے میں بھارت نے اس طرح نہیں کیا تھا جو کیا, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تمہاری گورنمنٹ کی فیلئر ہے. پھر فارمر پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا کہ عمران خان تم اتنے دعوے کرتے ہو کہ اتنے بلین لوگ دیکھ چکے ان کی تقریر پچھلے سال کی, تو یہ بتاؤ کہ
اب تو کوئی عرب کنٹری بھی تمہارے موقع پہ کھڑا نہیں ہے, کوئی دوست کنٹری تمہارے موقع پہ کھڑا نہیں ہے. یہ تو خود پاکستان کا فارمر پرائم منسٹر چیلنج ان کو کر رہا ہے. بلکہ میں تو یہاں تک جانتا ہوں, آپ اس کو کریکٹ کرنا, کہ سعودی عربیہ نے باقاعدہ جی ان کو کہا کہ آپ یہ جو ٹیٹا کر رہے ہو نا کشمیر کے معاملے میں, اس کو بند کرو اور کوئی پریکٹیکل بات کرنے کی بات کرو, بات چیت کرنے کی بات کرو. یہ ہر وقت کشمیر لے کر آپ یہ طوطے کی رٹ بند کرو. میرا خیال میں نے انہوں نے ان کو باقاعدہ یہ تاکید کی. دیکھیے چائنا جو تھا وہ شروع میں تو بڑا ایکٹیو ہوا ان کے ساتھ. آج چائنا کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ میں اس کنٹری میں سے مجھے ملنا کیا ہے سوائے مجھے دینے کے. یہ تو ایک ایسا کنواں ہے جس میں ڈالتے جاؤ اس میں سے پانی کبھی نکلنا ہی نہیں. تو اس کو بھی اب یہ شاید سمجھ آ رہی ہے, وہ بھی اب کسی نہ کسی طریقے سے ان کا علاقہ اور ہڑپنا چاہتا ہے تاکہ علاقہ مجھے ملتا جائے اور کسی نہ کسی طریقے سے میں ان کو تھوڑا بہت جو ہے وہ پیسہ ادھر ادھر لگاتا رہوں. دیٹس آل, نتھنگ ایلس. جہاں تک عرب کنٹریز کا تعلق ہے, مجھے بتائیے کہ عرب کنٹری نے جو فیصلہ کیا ہے ہندوستان میں انویسٹ کرنے کا, بلکہ $40 بلین ریلائنس کو سعودی عربیہ نے کیش دے دیا اور 40 بلین ابھی اور دینا ہے, 80 بلین کا فیصلہ کیا. UAE والوں نے کئی جو ہیں وہ باقاعدہ مودی گورنمنٹ کے ساتھ ایگریمنٹ کیے ہیں کہ ہم ایسا پیسہ آپ کو دیں گے, لگائیں گے, کیونکہ دے وانٹ ٹو انویسٹ ویئر اٹ از پاسبل ٹو ارن منی. جہاں پر آپ نے انویسٹ کرنا ہے وہاں سے کوئی پیسہ واپس ہی نہیں آنا, تو وہاں ارن کر کے کیا کرنا ہے کسی نے, وہاں تو پیسہ جانا ہے. تو جو بزنس مین ہوتا ہے وہ پیسہ گنوانے کے لیے نہیں لگاتا, وہ پیسہ کمانے کے لیے لگاتا ہے. یہ جو ہے شاید کیونکہ یہ کرکٹر ہیں, ان کو شاید بزنس کا اتنا نہیں پتا جتنا ان کو یہ پتا کہ ان سوئنگ کیسے کرنی ہے اور کسی کو کیسے آؤٹ کرنا ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ اب اپنی ان سوئنگ اپنے اوپر ہی مار رہے ہیں اور اب پچھلے 2 سال میں یہ کئی بار آؤٹ ہو چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب کھیل کا میدان اور ہوتا ہے, اس کی ان سوئنگ ان کو اب پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں ہے, یاد بھی ہو پرانے اچھے بالرز رہے ہیں, مجھے پتا ہے, میں نے تو آل راؤنڈ کرکٹر تھے عمران خان, لیکن یہاں پر ان کی کوئی ان سوئنگ جو ہے نا وہ نہیں چلی, سب آؤٹ سوئنگ ہی ہوئی. میں نے کہا اپنے آپ ہی آؤٹ ہو گئے. ہمیں بہت سارے کمنٹس آ رہے ہیں ساتھیوں, میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں بہت ساری جو ہے کویسچنز بھی ساتھ آ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھی ہمیں ڈونیٹ بھی کر رہے ہیں, ان کی اسپانسرشپ بھی آ رہی ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کنٹریبیوٹ کریں, پارٹیسپیٹ کریں اپنے کویسچنز کی فارم میں, اور اس کے ساتھ ہمارے اس لائیو سپر چیٹ کو دیکھتے رہیں, اور سبسکرائب کرنا نا یوٹیوب کا چینل ہمارا بھولیں. ہم ابھی آپ کے سوالات کو, ابھی آپ کو بھی ہم انٹریکٹ کرنے والے ہیں. جب یہ انٹریکٹ کی بات ہوتی ہے تو ڈاکٹر شاردا صاحب کے حوالے سے میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر صاحب کینیڈا میں ہمارا جو بھارتی ڈائسپورا کا میڈیا ہے اس کے پائنیئر میں سے ایک ہے, مطلب 1 یا 2 لوگ تھے. میں تو تب تھا بھی نہیں اس ملک میں. میں جب آیا تھا اس ملک میں تو آج سے 22 سال پہلے تو ڈاکٹر صاحب سے میری ملاقات ہوئی تھی. تو ان کا ایک باقاعدہ جو تھا نا ہماری ڈائسپورا کے لیے ایک میڈیا کا امپائر ہوا کرتا تھا, میں یوں کہوں گا. میگزین بھی چل رہا ہے, اس کے ساتھ اخبار بھی چل رہی ہے, پنجابی کا بھی اخبار چل رہا ہے, انگلش کا بھی چل رہا ہے, ریڈیو پہ ڈیلی آ رہے ہیں. ابھی بھی ڈاکٹر صاحب اسی طرح ہی ایکٹیو ہیں, اور اب ڈاکٹر صاحب بہت سارے ریڈیوز پر آتے ہیں. پہلے ان کے اپنے شو ہوتے تھے, اب انہوں نے بہت سارے دوستوں کی ڈیمانڈ پہ اب ان کو ٹائم دیتے ہیں, اس پہ بات چیت کرتے ہیں. سبھی ان کی بات چیت کو بہت پسند کرتے ہیں. یوٹیوب پہ جو ہمارے چینل کے راہیں ڈاکٹر صاحب کی بات چیت جاتی ہے, سینکڑوں ہزاروں کامنٹ اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن کچھ دوستوں کے کچھ کویسچنز ہیں, ان کا یہ خیال ہے کہ ڈاکٹر صاحب کبھی کبھی جو جیسے خاص طور پر پچھلے کچھ دنوں سے مجھے بہت سارے دوستوں نے کہا, کرن نے کہا, ایک صاحب نے, پھر مجھے یاد ہے جوشی صاحب ہیں, انہوں نے کہا, میرے پاس ایسی کچھ ای میلز میں نے ریکارڈ میں رکھی ہوئی ہیں اور وہ ہمارے لیے وہ بہت اچھا فیڈ بیک ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں یہ سشانت اور کنگنا کے معاملے میں بڑی مختلف بات کرتے ہیں, لگتا ہے کہ یہ اینٹی انڈیا ہے. میں نے ان سے جواب میں لکھا, میں نے کہا ہو سکتا ہے مجھے ڈاکٹر صاحب کی کسی بات سے ایگری کرتا ہوں نہ کرتا ہوں, لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب بہت ہی زیادہ اپنی اوریجن کے ساتھ پیار کرنے والے ہیں. لیکن یہ جو ڈفرینس آف اوپینین ہے یہ بھی آج ہم سمجھیں گے.
آپ سے کویشچنز بھی لیں گے. ڈاکٹر صاحب ایک کویشچن پہلے لیتے ہیں. ہاں جی پلیز. پھر آپ پر میں کویشچن کر دوں گا. آج میں آپ کی عدالت میں ہوں. نہیں ہے نا, آپ کی عدالت میں. ڈاکٹر صاحب دیکھیے, اس میں میں اور آپ جو لائیو سپر چیٹ کا فارمیٹ ہے, ہم آپس میں سوال جواب ہی نہیں کر رہے. رائٹ. ہم چیٹ کر رہے ہیں. اس کا جو ہمارے ویورز ہیں جو اس وقت جڑے ہوئے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ چیٹ کر رہے ہیں. سپر چیٹ کا فارمولا ہی چیٹ ہے. عدالت میں ان کے کوشچن بھی بالکل. ہاں, لیکن وہ کویشچن آنسر تو بات کی بات ہے, لیکن اصل جو چیز ہے وہ چیٹ ہے جو ہم آپس میں گپ شپ لگا رہے ہیں. رائٹ. اس میں ڈاکٹر صاحب جو ایک چیٹ کا مجھے آیا ہے, یہاں پر منوج جی ہیں جی, ان کا نام, جو میں یہاں پہ, انہوں نے یہ کویشچن بھیجا ہے کہ پاکستان کو پتہ ہے کہ ان کا ایجنڈا جو ہے کشمیر کا انٹرنیشنل دنیا نہیں مان رہی, تو پھر یہ کیوں اپنا پیسہ, اپنی انرجی, اپنا وقت ضائع کرتے ہیں. پہلے ڈاکٹر صاحب میں اپنی اوپینین دیتا ہوں, پھر آپ اوپینین. میری اوپینین ڈاکٹر صاحب بڑی واضح ہے کہ یہ ان کا, اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر ان کا پولیٹیکل سروائیول اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور آرمی کا ایگزسٹنس کی جسٹیفیکیشن رہتی نہیں ہے. ان کو آئیڈیا ہے کہ ان کی یہ ساری جو بک بک ہے, میں یہی کہوں گا, اس کا کوئی دنیا میں نہیں سنتا. اگر ترکی والے سنتے ہیں یا ملائیشیا کا کوئی سن لیتا ہے تو وہ بلکہ ان کے خلاف جاتی ہے بات. ترکی کے آدمی کی انڈورسمنٹ پاکستان کے لیے پورے یورپین یونین کو افینڈ کرنے کے لیے کافی ہے. تو یہ تو میری اوپینین ہے. آپ کیسے اس کو آگے بڑھائیں؟ سب سے پہلے میں بتانا چاہتا ہوں جو ٹرکی ہے جی, اس نے اپنے آپ کو پچھلے 6 سال میں رائٹ, اتنا الگ تلگ کر لیا دنیا میں سے رائٹ, کہ وہ یورپین یونین کا ممبر بننا چاہتا تھا. ممبر تو ایک طرف رہا, یورپین یونین ان سے بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے. ابھی جو ٹرکی کا ایشو ہے, ہاں جی, آپ جانتے ہو کہ یہ کوئی نہ کوئی ایسا کام کرتے رہتے ہیں ایرڈوغان صاحب جس سے یہ ناراض کرتے ہیں لوگوں کو. ہوا کیا, اگر پاکستان اس کے ساتھ ریلیشن بڑھائے گا تو اپنا سعودی عربیہ جو ہے, ہاں جی, ان کے ساتھ ان کے ریلیشنز خراب ہوں گے. کیونکہ سعودی عربیہ جب سے خشوگی کی بات ہوئی ہے اس کے بعد سعودی عربیہ کے ساتھ ان کے ریلیشنز کافی خراب ہو چکے ہوئے ہیں. اگر ٹرکی کو آپ جب بھی ڈالتے ہو تو آپ ڈیفینیٹلی ان سے دور ہوتے ہو. کس سے؟ سعودی عربیہ سے. اگر آپ سعودی عربیہ سے دور ہوتے ہو تو آپ عرب کنٹری سے دور ہوتے ہو. یہ تو ایک بات ہے. دوسرا, ان کا ایجنڈا نہیں ہے, یہ ان کا کام ہے. ایجنڈا ہوتا ہے ایک پرٹیکولر کہ اس کے اوپر کام کر کے اس کا کوئی رزلٹ نکالے. ایجنڈا نہیں, ڈنڈا ہے. یہ ان کا کام ہے کہ بھائی یہ بولتے رہو ایک طوطے کی طرح, رٹ کی طرح. جب تک بولتے رہیں گے تب تک ہمیں کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ ملتا رہے گا. ملنا وہ بھی بند ہو گیا. ہاں جی, میں ان کی ہسٹری پڑھ رہا تھا کہ سب سے زیادہ ہتھیار پاکستان نے پچھلے 4 سالوں میں چائنا سے خریدے, اور سیکنڈ یہ میں پڑھ کے اور حیران ہوا, ٹرکی سے خریدے. اب آپ یہ بتائیے کہ ٹرکی تو اپنے ہتھیار بیچ کے بھوکے سے پیسے لے رہا ہے, اور چائنا کو فرق نہیں پڑتا, ان کے وہ جو ابسولیٹ ہتھیار ہیں وہ ان کو دیتے رہتے ہیں کہ یہ لو, انہوں نے ویسے بھی پھینک رہے ہیں, چلو پاکستان کو دے دو. سو اس قسم پاکستان کے اوپر قرضہ چڑھا دو, جتنا قرضہ چڑھے گا یہ ہمارے شکنجے میں اتنے پھنسے ہی ہوئے ہیں. اب اس وقت تو پھنسے ہوئے ہیں. $200 بلین کی ان کی جی ڈی پی ہے, ان کا بجٹ ہے سال کا. اس میں سے خود ہی عمران خان نے یہ کہا تھا کہ 50% سے زیادہ تو ہم انٹرسٹ دے دیتے ہیں, تو 50% جو باقی بچے گا 100 بلین, اس سے میں کیا کروں گا پاکستان کا. ان کے لیڈر خود چلا رہے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. دیکھیے بات یہ کہ ہمارے کمنٹس بھی آ رہے ہیں, ہمیں ساتھی کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہیں, اور کویشچن کچھ میں یہاں سے پڑھ رہا ہوں, اور جو ہمارے پروڈیوسر ساتھی ہیں وہ ہمیں اسکرین پہ بھی ساتھ ساتھ اب دینا شروع ہو جائیں گے اینی ٹائم. شیوم صاحب ہمارے پروڈیوسر ساتھی ہیں, اور وہ پردہ اسکرین کے پیچھے ہوتے ہیں, شیوم لکھن پال جی, اور وہ ہمارے ساتھ ہر شو میں اسی طرح ہی انوالو ہیں جس طرح ہم آپ کے ساتھ اور آپ ہمارے ساتھ انوالو ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب سوالات آ رہے ہیں, میں ان کو کچھ یہاں پہ اکٹھا کر رہا ہوں, کچھ نوٹ کر رہا ہوں, کچھ شیوم کے پاس آ رہے ہیں. ایک کویشچن پہلے لیتے ہیں. سر, آئی ہیو اے کویشچن, وائی پشتون, سندھی, بلوچستانی آر ناٹ ریزنگ ایشوز ٹوگیدر اف دے ول
to that manner people of outside Pakistan will focus on them. یہ ہیمیندرا جادون جی کا کویشچن ہے, انہوں نے پچھلی بار بھی پارٹیسپیٹ کیا. بہت شکریہ ہیمیندرا جی. میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بتاتا ہوں. دیکھیے یہ جو ہمارے پشتون ساتھی ہیں اور بلوچ ہیں اور مہاجر ہیں, سندھی ہیں, آپ نے کہا یہ آپس میں مل کے کیوں نہیں کر رہے. اب یہ مل کے کر بھی رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ان کے ایشوز بھی بڑے سیپریٹ ہیں. پھر پاکستان میں وہ ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی بھی چلتی رہتی ہے اسٹیبلشمنٹ کی, کہ جیسے بلوچستان میں جو اپنی اسٹرگل چلا رہے ہیں فریڈم کی, وہ پیسفلی جو چلا رہے ہیں, وہ بلوچوں کو پھر ڈیوائڈ کر دیتے ہیں وہاں کے اسٹیبلشمنٹ والے. تو وہ بھی ایک وہاں پہ ایشو ہے. ادھر جو پشتون ہیں, جو ہمارے پٹھان بھائی ہیں, بہن بھائی ہیں, وہ بھی اپنی آواز اٹھا رہے ہیں, لیکن وہاں پہ بھی یہ ڈیوائڈ اینڈ رول کا چکر ہے. مہاجروں میں بھی یہ ڈیوائڈ اینڈ رول کا چکر ہے. سندھ میں ڈیوائڈ اینڈ رول اس طرح کا تو نہیں ہے, انہوں نے پہلے ہی ڈیوائڈ کر دیا ہوا. جو وڈیرے ہیں اور جو بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایک طرف ہیں, اور جو سندھی نیشنلسٹ ہیں, ورکرز ہیں, وہ ایک طرف ہیں. تو یہ اکٹھے کیسے ہو پائیں گے جب تک انٹرنیشنل قوتیں اپنا ساتھ نہیں دیں گی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ اکٹھے نہیں ہو پائیں گے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک سندھ ہے, جی, جب تک ان کے لوگ پاور میں رہتے ہیں, زرداری بھٹو فیملی ہیں جو ہیں وہ پاور میں رہتی ہیں, ان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ کسی اور کے ساتھ مل کے کام کریں. آج بھی بھٹو کے جو بلاول صاحب ہیں, ان کو یہ امید ہے کہ میں کل کو پرائم منسٹر بنوں گا. دیکھیے سندھ کا بہت بڑا جو حصہ ہے وہ کراچی میں ہے. اب کراچی میں مہاجر بیٹھے ہوئے ہیں. مہاجر کون ہیں؟ جو کہ ہندوستان سے 1947 میں بہار یو پی سے لوگ یہاں سے ڈسپلیس ہو کے وہاں پر گئے تھے. ان کا اپنا ایک سسٹم ہے. وہ سسٹم وہ ان کے ساتھ کبھی بھی نہیں مل سکتے, کیونکہ انہوں نے کبھی ان کو اپنا سمجھا ہی نہیں. دیکھیے سندھیوں نے کبھی مہاجروں کو اپنا نہیں سمجھا. وہ تو یہی کہتے رہتے ہیں یہ تو پان کھانے والے آدمی ہیں. جب آپ اس قسم کی باتیں کریں گے تو آپ اس کنٹری کو کیسے اکٹھا رکھ سکتے ہیں؟ اسی لیے آج تک سوائے 1-2 سال پیچھے, وہ بھی آرمی کے بڑے زبردست ظلموں کے بعد تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہو سپریس ہوئی ہے. ورنہ کراچی میں تو جینا مشکل تھا, ایسے حالات تھے. تو سندھ کا نہ ملنا وہ ہے پولیٹیکل پاور. باقی بلوچستان اور وہ آپ نے بتا دیا کہ اصلی وہ بات ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ میں جب تک پاور آتی رہے گی, دیکھیے پاور آج تک کن کے پاس رہی, سندھ اور پاکستان, مطلب اپنا پنجاب, انہی دونوں کے ہاتھ میں رہی نا. جب پاور ان دونوں کے ہاتھ میں ہے تو پھر ان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ اکٹھے ہو کے لڑائی لڑے. وہ تو پاکستان پر رول کر رہے ہیں. بھٹو صاحب نے تو جی دیکھیے اپنا بنگلہ دیش کو بھی الگ کروا دیا, لیکن رول پھر بھی کرتے رہے. ان کی فیملی بھی رول کرتی رہی, بے نظیر بھٹو کرتی رہی, پھر زرداری صاحب کرتے رہے. تو یہ کہیں نہ کہیں یہ پاور کا مسئلہ ہے ایز فار سندھ از کنسرن. جا بالکل. ایک سوال جو آ رہا ہے میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں, وہ ساتھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو کنٹریبیوٹ, آپ کی ہیلپ کیسے کر سکتے ہیں. ایک تو سپر چیٹ کا مقصد یہی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہمارا ساتھ دیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا پے پال کا جو اکاؤنٹ کا لنک ہے وہ اس ویڈیو کی اور ہمارے اب جتنے نئے ویڈیو ہیں ان کی ڈسکرپشن میں آپ کو نظر آئے گا. تو اس کے لیے آپ سپر چیٹ کے وقت ہی ہمارا ساتھ نہیں دے سکتے. 24/7 جب بھی آپ کو کنوینئنٹ ٹائم ہو اور آپ کا پے پال پہ اکاؤنٹ ہو تو آپ ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں. بہت بہت شکر گزار ہیں ہم سب ساتھیوں کے. یہ جو ڈونیشنز اسکرین پہ اپیئر ہو رہی ہیں, سب ساتھی ہمیں ڈونیٹ بھی کر رہے ہیں, اسپانسر کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, جو بہت بڑی میں سمجھتا ہوں آپ کا کنٹریبیوشن ہے. ڈاکٹر صاحب سوالات آ رہے ہیں, میں ان کو ایڈریس کروں گا. ابھی ہم پریسائزلی سوالات کو کریں گے, لیکن میں اس طرف آتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ کی جو کنٹریبیوشن ہے, آپ کی اب کنٹریبیوشن کی بات ہو رہی ہے بھارت کے لیے, اس ڈائسپورا کے لیے, دنیا کے لیے, وہ انارمس ہے. ٹھیک ہے, میں ہمیشہ اس کو ریکگنائز کیا, ہمیشہ اس کو کیا. آپ وہ پہلی ہستی تھے جنہوں نے یہاں کے مندروں کو اکٹھا کرنے کی, یہاں کے بھارتی جو ہمارا ہندو جو پورے کا پورا ڈائسپورا تھا, میرے آنے سے پہلے بھی اور میں نے آنے کے بعد بھی دیکھا. آپ ان کو ذرا اس کی سٹوری سنائیے پہلے کہ کیا آپ کا ایکسپیرینس کیا رہا. دیکھیے بیسیکلی کیا ہے کہ جو بھارت ہے جی وہ ہماری اور میری ماں ہے. ماں کے ساتھ آپ کبھی بھی کسی قسم کا درویوہار نہیں کر سکتے. پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے. نمبر 2, جو بھارت میں سرکاریں ہوتی ہیں وہ بھارت نہیں ہیں,
वो भारत में राज करने के लिए आए हैं, वो आते हैं चले जाते हैं। 40 साल इंदिरा गांधी के परिवार ने राज किया, उसके बाद और लोगों ने राज किया। हाँ जी, अब 6 साल 7 साल से मोदी साहब राज कर रहे हैं। ये भी सारी दुनिया जानती है कि सारी उम्र मोदी साहब ने भी राज नहीं करना, बीजेपी की तरफ से भी कोई और आ जाएगा, या हिंदुस्तान में ये सरकार भी बदल सकती है, डेमोक्रेसी है। अगर हम किसी पॉलिसी के ऊपर किसी सरकार को क्रिटिसाइज करते हैं, दैट डज नॉट मेक अस एंटी इंडियन, दैट्स नंबर 1। नंबर 2 मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको पता सबसे बड़ी अखबार है दी स्टार जी। दी स्टार ने आज से 15 साल पहले एक नग्न फोटो हमारी देवी की छाप दी। अब वो मुझे एक ने फ़ोन किया, कहते ये नग्न फोटो छपी है। मैंने राइट वे अपने 5-7 जो मेरे साथी थे उनको इकट्ठा किया। 48 घंटे में हमने डिमॉन्स्ट्रेशन डाउनटाउन नंबर 1 यंग स्ट्रीट पे जाके की। 200 आदमी इकट्ठा हुआ 48 घंटे में। वहाँ पर मैंने अनाउंस किया कि हर 15 दिन के बाद हम आते रहेंगे और डिमॉन्स्ट्रेशंस करते रहेंगे जब तक ये माफ़ी नहीं मांगते। अगले 15 दिन के बाद हम वहाँ पर गए, 2000 से ज़्यादा हैं जी जो हैं वो इकट्ठे हुए। उसमें हमारी दूसरी कम्युनिटी वालों ने भी साथ दिया, लेकिन बेसिकली 90% हिंदू हम इकट्ठे करके लेके गए मंदिरों से और जगह जगह से जाके। पता नहीं वो 15 दिन हम सोए नहीं, हर मंदिर में जाके हम लोगों को कहा करते थे कि आप आइए आइए आइए। 15 दिन के बाद जब डिमॉन्स्ट्रेशन हुई, तब याद इनको ख्याल आया कि ये तो हर 2 हफ्ते के बाद बढ़ते जाएंगे। तब उन्होंने हमें एक कर्मा रेस्टोरेंट है डाउनटाउन में, मालिक ने, हेनरिक साहब जाते वो जो बो लगाता है, उसने हमें कर्मा में बुलाया। हम 5 आदमी गए, हमने उसको फ़ोटो दी कि उसी पेज पे ये फ़ोटो लगेगी और नीचे आप माफ़ी लिखोगे कि हमें नहीं पता था। वो फ़ोटो लगी, माफ़ी मांगी। उसको मैंने बल्कि कर्मा में पूछा, मुझे पता था वो कौन है लेकिन बाकी के साथियों को नहीं पता था। मैंने ऐसे ही उसको पूछा, मैंने कहा क्या है तू अगर हमारे साथ यह फैसला करेगा, क्या गारंटी है कि तू इसको छपवा सकेगा? अच्छा, मुझे तो पता था वो क्या, वो पब्लिशर था और चीफ था, हाँ, लेकिन बाकियों को नहीं। उसने कहा लो जी, उसने उसी वक्त फ़ोन किया, उसने कहा भी वो स्पेस छोड़ के रखो, मैं अभी आ रहा हूँ लंच के बाद और मैं आपको आके देता हूँ फ़ोटो। ये एक किस्सा है। उसके बाद 5-7 और किस्से हुए जिसके ऊपर हम लड़े। आज इंडियन के बारे में या हिंदूज़ के बारे में यहाँ पर कभी कोई गलत वर्ड नहीं यूज़ होता। वो मेहनत थी जो हमने 5-6 इशू सॉल्व करके, कोई भी इशू आता था। मैं एक सिंपल सी आपको बात बताता हूँ। एक जूते वाली शॉप में एक जूते आए हैं जी कोरिया से बन के, उन जूतों के ऊपर एक किसी देवता की फ़ोटो, वो मुझे फ़ोन आया। मैंने उसी वक्त अपने एक दोस्त को कहा, मैंने कहा जाओ उस दुकान पर जाके देखो कि ये सही बात है ये नहीं। उसने जाके देखा, हम उसके मालिक को मिले। मालिक ने कहा जी एक भी शू आपको नज़र नहीं आएगा शाम के बाद। वो सारे शू उसने उठवा दिया, कहता जी मैं चाहे इसको गारमेंट पे फेंक दूँ, मैं ये शू नहीं बेचूँगा। सो इस किस्म की छोटी छोटी और बड़ी बातें हैं जो हमने बाकायदा सॉल्व की। गे कम्युनिटी जिसकी मैं LGBTQ की बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, हर क्योंकि ह्यूमन बींग्स की, बिल्कुल ठीक। उन्होंने चर्च स्ट्रीट के ऊपर, आपको पता वो हर साल एनुअल एक डिनर करते हैं, उन्होंने एनुअल डिनर किया। उसमें हर जो वेटर या वेटर्स थी उसको उन्होंने हिंदू देवताओं के रूप में बदल दिया। किसी को कुछ बना दिया, किसी को कुछ बना दिया, और उन्होंने अपनी वेबसाइट पे डाल दिया। हमने चर्च स्ट्रीट के ऊपर हज़ारों की तादाद में जाके जी वहाँ पर एक प्रोटेस्ट किया और बाकायदा उनको कहा कि आप माफ़ी मांगोगे नहीं तो हम हर रोज़ आएंगे। उन्होंने, क्योंकि वो तो आपको पता वो अक्लमंद कम्युनिटी इन दैट सेंस, उन्होंने राइट वे वहाँ से रिमूव किया, माफ़ी मांगी और कहा आगे से कभी ये गलती नहीं होगी, क्योंकि हमें पता नहीं था जाने में ये गलती होगी। तो इस किस्म के मैं आपको इशू सुनाऊं, 10-12 इश्यूज हमने विद इन ए पीरियड ऑफ 5-7 ईयर सॉल्व किए। वो बहुत तो बड़ी बात है। इसके बाद मुझे किसी से ना वो क्या कहते हैं स्टैंप लेने की ज़रूरत नहीं है, सर्टिफिकेट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैंने 1974 में जब पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर शुरू किया था, दैट वाज द फर्स्ट इन कैनेडा जी, उसका नाम क्या था? इंडिया डाइजेस्ट। राइट। उसका नाम इंडिया डाइजेस्ट था। तो इसलिए देखिए मेरे पॉलिटिकल विचार जो हैं, अगर मैं किसी गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोलता हूँ, दैट डज नॉट मीन
कि मैं एंटी इंडियन हूँ या एंटी कनेडियन हूँ। मैं कनाडा गवर्नमेंट के अगेंस्ट बड़ा बोलता हूँ, मैं जितना बोला हूँ राहुल गांधी के अगेंस्ट और कांग्रेस के, हैं जी, कोई आज तक बोला ही नहीं। मैं आज भी कहता हूँ जब तक ये परिवारवाद से बाहर नहीं हटेंगे, कांग्रेस की कोई किसी किस्म की हस्ती और हैसियत नहीं रहेगी। ठीक। तो इस किस्म का हमारा, मैं शॉर्ट में, क्योंकि टाइम शॉर्ट है, वरना मैं तो आपको ऐसी ऐसी कहानियाँ सुनाऊं ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो हमने यहाँ पे काम किए हैं। कोई आगे बताए तो सही, काम प्रैक्टिकल करके बताओ। हमने आज तक, मैंने किसी रेडियो पे कभी आज तक शो डाला कि हमने ये किया? अरे हमारा फर्ज था, हमने वो कर दिया, बात खत्म हो गई। नहीं, वो डॉक्टर साहब ये स्ट्रगल जारी रहनी चाहिए। होता ये है कि व्यूअर्स, सुपर लाइव चैट का जो मकसद है कि डॉक्टर साहब के मेरे जो शोज़ आप देखा करते थे और भी जो टैग टीवी के शोज़ देखते हैं, वो हमारे लाइव स्ट्रीम होते थे, तो उसमें आपके साथ हमारा इंटरेक्ट नहीं बनता था। अब ये मामला है कि हमारी आपसे गुफ्तगू हो रही है। डॉक्टर साहब ख़ासतौर पर ब्रेन बर्स हर फ्राइडे को सुपर लाइव चैट की सूरत में आपके साथ किया करेंगे, बल्कि लाइव सुपर चैट कहना चाहिए, ये सही है, वो आपके साथ किया करेंगे। तो अब ये आपके लिए भी मौका होगा कि आपको कोई बात डॉक्टर साहब से पूछनी है, मुझसे पूछनी है, कोई बात आपको हमारी समझ नहीं आ रही, कोई आपको अच्छी नहीं लग रही, आप हमें डायरेक्ट पूछिए। अब वो नहीं है कि इन बॉक्स में डाल दिया, किसी को जवाब ही नहीं मिल रहा, आप डायरेक्ट पूछिए, जिसे मैं कहता हूँ बिला तकल्लुफ पूछिए। हाँ। ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड, कैंडिडली पूछिए और कहिए कि भाई ये मसला है। हमें बहुत सारी डोनेशंस आ रही हैं। सुरेंद्र जोशी साहब ने हमें 1000 रुपये अभी इस पर दिया सुपर लाइव चैट में, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत साथियों का साथ है। और मैंने पिछले शो में कहा था कि हमारा ये ड्रीम है कि आपकी मदद से हम एक ऐसा सेटअप बनाएं, एक पैरेलल मीडिया हम सेट करें, ताकि उसमें इंग्लिश में बात हो। यहाँ पर डॉक्टर साहब और मैं तो बैठे ही रहें, बात करते ही रहें, लेकिन इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम यहाँ पे कैनेडियन अमेरिकन एंकर्स आपके सामने लाएं, वो इंग्लिश में पूरी दुनिया को भारतीय सिविलाइजेशन की बात बताएं। कश्मीर का जो टेररिज्म, प्रॉक्सी टेररिज्म फॉर द पास्ट 73 ईयर्स हम सब उससे गुजरे भारत के, जैसा कि मैं खुद को एक प्राउड भारतीय समझता हूँ। इंडियन भी लफ्ज़ मुझे छोटा लगता है, इसलिए कि भारत है असल में हमारा। इंडिया भी ठीक है, ट्रांसलेशन में कर दिया गौरव ने, तो चलता है वो भी। ये सब वो बातें हैं जो आज हम आपसे कर रहे हैं। सवालात बहुत सारे आ रहे हैं, आपके कमेंट्स आ रहे हैं, आपकी कंट्रीब्यूशंस आ रही हैं, हम बड़े ही ममनून हैं। अभी इन्होंने एक सवाल उत्तम कुमार मिश्रा जी ने कि प्लीज़ एक्सप्लेन व्हाई इंडिया इज़ ऑलवेज एट द रिसीविंग एंड इन टर्म्स ऑफ मुस्लिम ब्लैक मेलिंग, व्हाट शुड बी इंडिया स्ट्रेटजी? इसका मैं जवाब जी आप दे, मेरे पास भी जवाब है, आप इसका मैं जवाब देता हूं। दोनों देते हैं। देखिए हुआ क्या था कि माइनॉरिटी जो कम्युनिटीज़ हैं, जी, कांग्रेस जब पावर में आई 1947 में, फर्स्ट हिंदुस्तान में इलेक्शन जो हुआ डेमोक्रेसी का 1952 में हुआ, और 1960 के बाद शायद कांग्रेस को ये रियलाइज़ होना शुरू हो गया, क्योंकि नेहरू साहब समझते थे कि मेरे से बड़ा कोई इंटरनेशनलिस्ट नहीं है, दैट्स व्हाट ही ऑलवेज थॉट। तो उनके ये माइंड में था, और आहिस्ता आहिस्ता जो और बीच में लोग आते गए, उन्होंने कहा कि एक अपीजिंग पॉलिसी, जिसको कहते हैं कि माइनॉरिटी को प्लीज़ करने की, इन्हीं को खुश रखो। हिंदू जो है 70 वो तो बढ़े रहेंगे, उसमें से आधे हमें मिलते रहेंगे, इनका जो एन ब्लॉक है वो वोट लो। ये एक्चुअली वोटिंग ब्लॉक की वजह से ऐसे ऐसे कानून बने जो कि मुस्लिम कम्युनिटी को प्लीज़ करने के लिए बनाए गए। देखिए राजीव गांधी एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर था जिसको मौका मिला कि वो उस वक़्त एक मतलब जिसको हम कहते हैं ना सिविल लॉ, अब भी मैं मोदी साहब को भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कई बार मैंने मतलब अपने फेसबुक पे भी लिखा है कि नाउ इज़ द टाइम टू ब्रिंग द सिविल लॉ इन इंडिया, दैट्स मोर इम्पॉर्टेंट दैन एनीथिंग एल्स। अगर सिविल लॉ हो तो ये सब चीज़ें जो हैं ये ख़त्म हो जाएं। लेकिन सिविल लॉ आ सकता था उस वक़्त, एक मुस्लिम में आप जानते हो खुर्शीद जी, हाँ जी, उन्होंने उसको कंपेल किया कि नहीं नहीं, अगर तुम ये करोगे, पूरी मेजॉरिटी थी उनके पास, ये करोगे तो सारे मुस्लिम तुमसे नाराज़ हो जाएंगे। ये सिर्फ नथिंग एल्स, ये जो प्लीजिंग था आज उनको रियलाइज़ हुआ। आज आपने देखा पिछले 5 साल में राहुल गांधी कितनी बार मंदिरों में गया, राहुल गांधी का जो है वो बताया गया कि ये कैसे हिंदू है, हाँ जी। ये आज उनको महसूस हुआ कि हम मेजॉरिटी कम्युनिटी के अगेंस्ट
जाके काम नहीं कर सकते. Now they have realized. डॉक्टर साहब बहुत अच्छे ढंग से आपने जवाब दिया. मैं भी कुछ ऐसी बातें करने वाला था, सिर्फ एक ही इसमें सेंटेंस ऐड करूंगा कि ये जो अपीजिंग पॉलिटिक्स है, इसका नुकसान ही होता है कि वो जो माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी रहती हैं जिस कंट्री में भी, वो मार्जिनलाइज हो जाती हैं. हम समझ रहे होते हैं कि हम उनका साथ दे रहे हैं, असल में हम उनको खुडे लाइन लगा रहे होते हैं, उनको अपनी सोसाइटी का हिस्सा नहीं बना रहे होते. तो जो भैया आपका क्वेश्चन है उत्तम जी, उसका यही है कि ये जब तक पूरी सोसाइटी डिसाइड ना करे, जो भारत के मुस्लिम कम्युनिटी है, मैं आता जाता रहता हूँ भारत में, कोविड का ज़माना है, मिस कर रहा हूँ भारत आने से, लेकिन वो सारी के सारी जो मुस्लिम कम्युनिटी है, मेजॉरिटी, वो एक साथ रहना चाहते हैं, मगर उनके जो लीडर हैं और जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो उनके वोट बैंक से खेलना चाहते हैं, वो उनका एक्सप्लॉइट करते हैं और बेचारी पूरी कम्युनिटी सफ़र होती है और वो समाज का हिस्सा नहीं बन पाती. हमारे पास बहुत बढ़िया प्लान है. मैं किसी एक शो में मैं और डॉक्टर साहब अलग से बात करूंगा कि किस तरह इंटेग्रेट करना है, सिमुलेट करना है. ये है वो बात. हमारे पास 10 मिनट रह गए हैं, हम बातचीत आपके क्वेश्चंस पर ही करेंगे, लेकिन मैं इससे ये क्वेश्चन सामने आया हुआ, मैं इस पे बातचीत करने से पहले जुमकाज़ नामी एक अकाउंट हमें $20 दे. मेरे पास वो पेपॉल से भी आ रहे हैं यहाँ पे. मैं बहुत ही धन्यवाद हूँ कि आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, और ये सपोर्ट आपकी जो है ये एक बहुत बड़ा हमारा आइंदा आने वाला एक वेंचर होगा. मैं कई बार मैंने रिक्वेस्ट की थी यहाँ पर अपने प्रोग्राम में कि आप हमें ज़रूर हेल्प करिए, लेकिन अब आपको वैसे नज़र भी आ रहा है वहाँ पर paypal.me, हाँ जी, ये है टैग टीवी इंटरनेशनल. इस पर अगर आप जाएंगे तो आप हमेशा 24 घंटे 7 दिन जब चाहें आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. देखिए, हम कंट्रीब्यूशन सिर्फ इस प्रोग्राम को बेहतर बनाने के लिए, और ये टीवी प्रोग्राम जो है दुनिया में एक ऐसा नाम लेके आए जिसमें हिंदुस्तान का नाम जो है, टैग टीवी का मतलब है हिंदुस्तान का नाम रोशन होगा. ये बात आप सुन लीजिए, मेरी बात आज नोट कर लीजिए, क्योंकि मेरी तो एज काफ़ी हो गई, लेकिन आप आने वाले टाइम में रियलाइज़ करेंगे कि टैग टीवी की ये बात जो मैं आपको कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान का नाम रोशन होगा, तो जो बाहर बैठा हुआ टैग टीवी है उससे ज़्यादा होगा, रादर दैन फ्रॉम इनसाइड जो टीवीज़ है. डॉक्टर साहब, अदित्य त्रिपाठी जी ने 101 रुपये इंडियन दिए. मुझे ये बड़े अच्छे नंबर लगते हैं, वो हमारा होता था ना शादियों का. ठीक है ना जी, मुझे ये आपने वो बहुत ही अच्छा लगा. सो नाइस ऑफ यू. और रूपी सिंह न्यूजीलैंड से, उन्होंने $20. ठीक है, तो एक तो हमारा पेपॉल का वो अकाउंट है, उसमें आप जाके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, और दूसरा ये जो सुपर चैट हमारी होती है लाइव, इसमें डायरेक्ट आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. इसमें डायरेक्ट आ जी, जाता है? इसमें डायरेक्ट आ रहा है. अच्छा, ये इसमें डायरेक्ट सुपर, वो मैं समझता मुझे काफ़ी कुछ पता, पर इसमें तो साथ ही डायरेक्ट कर रहे हैं, वो हमारे YouTube के सिस्टम के जरिए हमें पहुंच जाते हैं जी, पहुंच जाते हैं. क्या बात. ठीक है, बहुत इसमें सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने आज तक हेल्प किया, और जो आने वाले टाइम पे सोचो नहीं करेंगे हमारी हेल्प. क्वेश्चन अभी भी शिवम भाई ने दिखाई था मुझे, वो वापस चला गया. सर, हाउ डिड कैनेडा बिकम 10 of Pakistani ISI and the command and control center and refuge of Khalistanis? मैं 1 मिनट बोल देता हूँ, आपका बड़ा पसंदीदा टॉपिक है, सारे खालिस्तानी लीडर आपके दोस्त हैं. तो बताइए, जो बात हमने पहले कही ना वोट बैंक की, वो अब यहाँ भी लागू होनी शुरू हो गई है. हुआ क्या कि जो खालिस्तानी थे जी, हैं जी डॉक्टर साहब, नहीं जो मैं पहले बता, बड़े बड़े लीडरों से तो आपने मेरी मुलाकात करवाई थी, जो थे मैं वो बताने है, तो सब जानते हैं ये अड्डा है. ये रिपोर्ट आ चुकी है, आप उसके ऊपर हमने पूरा एक प्रोग्राम किया हुआ है कि हाँ भाई ये खालिस्तान का अड्डा है. क्यों? ये हमें नहीं, यहाँ की जो एजेंसी हैं उन्होंने भी ये कहा कि खालिस्तान जो है ये खतरे की घंटी है. रीज़न सिर्फ सिंपल ये है कि जो लिबरल पार्टी जब आई, उन्होंने सम और दी अदर जो इसके फादर थे, उन्होंने कोशिश की थी कि इमिग्रेशन यहाँ पर आएगी तो इकॉनमी बढ़ेगी. उस वक़्त यहाँ पर ना तो खालिस्तान का कोई इशू था, ना कोई मुस्लिम का इशू था. लेकिन हमने ये देखा है कि जब से जस्टिन ट्रूडो आया, उसके दिमाग में सिर्फ एक ही है कि अगर मैं लंबा राज करना चाहता हूँ, उसके फादर ने 17-18 साल राज किया, ये शायद 20-22 साल सोच रहा है, अगर मैं लंबा राज करना चाहता हूँ तो मुझे
ये जो दो कम्युनिटी हैं, सिख कम्युनिटी हैं जी और मुस्लिम कम्युनिटी, इनको बढ़ाकर अपने साथ वोट बैंक बनाना है। जहाँ तक आपने सिख कमांड की बात की है, आज जो मिनिस्टर्स हैं ये पहले सारे के सारे खालिस्तानी मूवमेंट के साथ जुड़े हुए थे और अब ये मिनिस्टर्स बने हैं और ये कह रहे हैं कि हम कनेडियन हैं, हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जब कोई इशू उठता है हाँ जी हिंदुस्तान के मामले में, ये सब पीछे हो जाते हैं। आज एक यहाँ की सबसे बड़ी जो पार्टी है, वन ऑफ दी 3 बिग पार्टीज, उसके जो लीडर हैं वो तो अपने आप को ओपनली खालिस्तानी कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पर खालिस्तानी ISI जो है वो अब पूरा अपना मैं कह सकता हूँ पाँव दबा चुके हुए हैं। डॉक्टर साहब आपने जितना जवाब दिया मेरा ख्याल है वही मैंने बात करनी थी, बात यही थी। बिल्कुल डॉक्टर साहब ने दुरुस्त कहा, हम फाइट कर रहे हैं, उन खालिस्तानी एलिमेंट से भी कह रहे हैं कि भाई आप ये क्या कर रहे हैं। बहरहाल ये एक लंबी डिबेट है। अभी एक साथी ने 101 रुपये, मुझे वो नंबर बहुत अच्छे लगे, सुशील शर्मा जी हमारे बड़े ही मेहरबान हैं, उन्होंने $101 अभी पेपॉल पे भेज दिया। बड़ी मेहरबानी, इन्होंने पिछली बार भी हमारे साथ इसी तरह का खूबसूरत सलूक किया। थैंक यू सुशील भाई, गॉड ब्लेस यू। ये आ रहे हैं सारे, और इसके जो रिजल्ट्स होंगे जो आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, आप देखिएगा आइंदा आने वाले महीनों में। मैं ये आपको एश्योरेंस देता हूँ कि टैग टीवी आपको एक छोटे लेवल का अल जज़ीरा टीवी होगा। ये मेरा है प्लान, कि ये इसलिए नहीं है कि कोई हमें चाहिए, ये हमारा मकसद ये है कि हम इसको बिल्ड करके नैरेटिव को, आपकी मेरी डॉक्टर साहब की जो आवाज़ है वो पूरी दुनिया तक पहुंचाएं, इंग्लिश में पहुंचाएं। हिंदुस्तान की आवाज़ जो है, हिंदुस्तान की जो कल्चर है, उसको किस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं, उसको किस तरीके से हम ऊपर लेके जा सकते हैं। आई एम टॉकिंग ऑफ द प्योर हिंदुस्तानी कल्चर। देखिए, एक हिंदुस्तानी कल्चर और हिंदुस्तानी पॉलिटिक्स, आप प्लीज़ मेहरबानी करके इसको सेपरेट रखिए। जो कल्चर है वो हमेशा रहनी है, सिविलाइजेशन हमारी है वो हमेशा रहनी है, और पॉलिटिशियंस का आना जाना लगा रहना है। ये डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में कोई आता है कोई जाता है। डॉक्टर साहब डेमोक्रेसी की बात की तो एक जो आप पर चुपता हुआ सवाल है, आज हम उस पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि टाइम नहीं है अपना ना, उस पर हम अगले शो में आपके साथ, क्योंकि अगले शो में आप अपनी ही चेयर पर होंगे। नहीं, आप अच्छे लगते हैं ऐसे, मैं मुझे जरा बोलने का मौका आपको, मुझे अदालत अच्छी लगती है आपको बोलना। अभी गिरीश कुमार जी ने भी 101 रुपए का, वो भाई 101 हमने पसंद किया नंबर ना शादियों का। जब मेरी शादी हुई थी तो मुझे हार्ड में डाले गए थे 101 रुपए। तो सब जनाब ये बड़ा अच्छा नंबर है, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, अब डॉक्टर साहब बात ये कि वो सुशांत की डेथ के हवाले से और कंगना का ये जो चल रहा है, इसमें आपके विचार जो हैं रेडियोज़ पे यहाँ चल रहे हैं। अच्छा, हमारे यहाँ मैं आपको बताऊँ, भारत में डॉक्टर साहब एक बड़ी इमोशनल सिचुएशन है, सिर्फ सुशांत के लिए नहीं, ये मोदी जी के लिए। वो जो सेकुलरिज्म का, मैं तो उसको ड्रामा कहूँगा, आपकी ओपिनियन सारा आंखों पे, सेकुलरिज्म का जो ड्रामा रचाया गया ना भारत में फॉर द पास्ट 65 ईयर्स, उस ड्रामे की बाद ना एक इमोशनल सिचुएशन है, सिविलाइजेशनल एक ट्रॉमास हैं जैसे। तो वो लोग सुशांत के मामले को, कंगना के मामले को इस तरह देख रहे हैं। जो आप बातें करते हैं रेडियो में, मैं सुनता होता हूँ, मेरे सामने बैठ के आप कर रहे होते हैं, मुझे उनसे पार्शली एग्री होता हूँ, ज़्यादातर डिसएग्री होता हूँ, लेकिन वो मैं आपका भी पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहा होता हूँ। इस पर हम बात करेंगे बाद में। सवालात क्या आ रहे हैं? लो जी, राजीव कुमार साहब ने कहा जी आपको नंबर 101 अच्छा लगता है तो फिर 101 ही रख दें। थैंक यू जी, बहुत बहुत धन्यवाद जी। क्या इंडिया और चाइना में वार होगी? नहीं, कभी भी हिंदुस्तान और चाइना की बड़ी वार नहीं हो सकती। चाइना फोन नहीं करता, छोटी मोटी स्कर्मिशेस होती रहेंगी। एक याद रखिए, जब कोई कम्युनिस्ट कंट्री बिजनेसमैन बन जाता है, वो कोई भी वार अफोर्ड नहीं कर सकता। वो जरूर इधर उधर पंगे ले सकता है, लेकिन वो वार अफोर्ड नहीं कर सकता। एंड आई कैन, जहाँ तक मैं मतलब एश्योर तो कोई भी नहीं कर सकता, जहाँ तक मैं समझता हूँ, हमने कई बार आगे भी बात किया, देयर विल नॉट बी अ वार बिटवीन इंडिया एंड चाइना। बिल्कुल, मैं भी डॉक्टर साहब से सहमत हूँ इस बात पे। मेरा इसमें सिर्फ यही जो मैं बीच में लुकमा दिया था डॉक्टर साहब को, चाइना अफोर्ड नहीं करता, क्योंकि वो एक बिजनेस एम्पायर बना हुआ है और इस वक्त हालात ख़राब हैं कोविड की वजह से, इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से, और चाइना ने पंगे लेके देख लिए हैं, शायद और भी लेगा, हम ये नहीं कहते कि वो नहीं लेता रहे। हाँ, लेकिन वो कभी भी फुल स्केल वॉर
افورड ہی نہیں کرتا. اگر وہ کبھی کر بیٹھا تو صرف بھارت سے نہیں کھائے گا منہ کی, پوری دنیا سے کھائے گا. بڑا یہ وہ باتیں ہیں. آخر میں 2-4 سوال لیتے ہیں, ہمیں وائنڈ اپ کرنا ہے. گڈ ایوننگ طاہر جی. از اٹ پاسبل دیٹ پاکستان انڈیا ول بی آن ون پیج ان فیوچر اور ول اٹ پاسبل ود بریک آف پاکستان؟ دیکھیے یہ 2 باتیں ہیں, اس پہ میں کوئک جواب دیتا ہوں آپ کو. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنا ہوگا اور پاکستان کی انٹیلیجنسیا کو بھی کہ ہم سب بھارت سے آئے ہیں. جس طرح میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آئی ایم ہندو بورن ان مسلم فیتھ, اور یہ میری کنوکشن ہے. میں نے اپنی ول میں کیا کہا ہوا ہے کہ مجھے کس طرح آپ نے کرنا ہے, وہ میرا ذاتی مسئلہ ہے. وہ میں یہاں پہ اس کو پروپیگیٹ نہیں کرنا چاہتا. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ یہ ہمیں, میں اپنی نانی دادی, اس کی ماں, اس کی پردادی, جو سب ہندو سویلائزیشن ہے, کیسے بول سکتا ہوں؟ تو یا تو یہ ریئلائز کر لیں, یا پھر اگر یہ ریئلائز کریں گے تو یہ ساتھ ہو جائیں گے. ایک ہی ڈی این اے کے لوگ ہیں ہم. اگر نہیں کرتے تو اس وجہ سے پاکستان نہیں ٹوٹے گا. پاکستان آلریڈی 71 میں ٹوٹ چکا. وہ اپنے انٹرنل ایشوز کی وجہ سے ٹوٹ رہا ہے. اکنامک کرائسس شدید ہے. ابھی فارمر پرائم منسٹر نواز شریف نے بھی یاد دلایا ہے عمران خان اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ اگر آپ نہ سدھرے تو بنگلہ دیش والا واقعہ پھر ہو سکتا ہے. تو یہ خطرہ پاکستان کے سر پہ منڈلا رہا ہے, اور انٹرنیشنل پلیئرز اگر ساتھ آ گئے وہاں پہ بیٹھ کے, جو پاکستان کی کمیونٹیز چاہتی ہیں اپنے اپنے الگ دیش, تو پھر وہ ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا. انیل شرما صاحب نے ہمیں $100 کنٹریبیوٹ کیے ہیں پے پال سے. تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے نا. سوالات بہت سارے آ رہے ہیں, ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں. ہم 1-2 سوال اور لیتے ہیں. از پاکستان آن دا ورج آف بیکمنگ ساؤتھ ایشیاز نارتھ کوریا؟ تھینک یو فار اسٹارٹنگ سپر چیٹ. ٹیگ ٹی وی, وی آل انڈینز لو یو, کیپ اٹ اپ. تھینک یو بھیا, آپ نے اتنے محبت سے کہا. نہیں موئے صاحب, آئی ڈاؤٹ ویری مچ کہ پاکستان جو ہے وہ نارتھ کوریا کی طرح بنے گا. اس کا ریزن صرف یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کئی جھولیوں میں بیٹھا ہوا ہے. اب ٹرکی کی جھولی میں بھی جا رہا ہے, سعودی عربیہ کی جھولی میں بھی بیٹھا ہوا ہے, ایران کی جھولی میں بھی بیٹھنا چاہتا ہے, چائنا کی جھولی میں آدھا بیٹھا ہوا ہے. تو وہ جب ایک آدمی اتنی ساری جھولیوں میں بیٹھ جاتا ہے نا, تو وہ اپنا ایک کوئی انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ ایسا پرسنالٹی نہیں شو کر سکتا جیسا کہ نارتھ کوریا کے لیڈر شو کرتے ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک اٹ ول ایور بی لائک نارتھ کوریا. ڈاکٹر صاحب آخری سوال لیتے ہیں, اس کے بعد آپ نے پھر ریڈیو میں جانا ہے, سوشان پہ ہی بات کرنی ہوگی. جی کوئی سوال ہے شیوم بھائی؟ اگر نہیں ہے اس وقت تو ہم آپ سب کے بہت بہت دھنوادی ہیں, جو آپ نے کمنٹس دیے, جو آپ نے کنٹریبیوٹ کیا, جو آپ نے پارٹیسپیٹ کیا آج کے لائیو سپر چیٹ میں, برین برسٹ میں, ڈاکٹر شاردا جی اور میرے ساتھ. ہمیں حوصلہ مل رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ باتیں کریں. چلیے ایک سوال آخر میں آ ہی گیا کہ سر کیا پاکستان کے لوکل لوگوں کو پراسپیرٹی پسند نہیں ہے کیا, یا پھر وہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے سب کے دماغ میں یہ ڈال دیا ہے کہ ارتھ ہیز کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ ارتھ بس لانچ پیڈ ہے. ارتھ بس لانچ پیڈ ہے. کیا ہم ساؤتھ ایشیا کو پراسپیرس دیکھیں گے؟ ضرور دیکھیں گے. بھارت دیکھ رہا ہے, چیلنجز ہیں. کووڈ نے ایک دفعہ پھر ہٹ کیا ہے. بھارت بہت آگے جائے گا. یہ میرا بھی جیسے ہم کہتے ہیں مسلم ایکس میں ایمان میں. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آپ کا وشواس ہے؟ میں محسوس کرتا ہوں کہ آنے والے ٹائم کے اوپر ایک ساؤتھ ایشیائی ہے ریجن جس نے ترقی کرنی ہے اور کر رہے ہیں. وہاں پہ دیکھیے ویتنام کہاں پہنچ گیا, ملیشیا کہاں پہنچ گیا, انڈونیشیا جیسا کنٹری, ہاں جی, وہ کتنی ترقی کر رہا ہے. تو ہندوستان پاکستان جو ہے, اگر پاکستان کہیں اپنے دماغ کو ٹھیک کر لے اور ہندوستان کے ساتھ مل کے کام کرے, تو میں کہتا ہوں پاکستان کی 2 سال میں شکل بدل جائے گی. اتنا زیادہ وہ ٹریڈ آپس میں کر سکتے ہیں. rather than every trade is coming through Dubai, so وہ ڈبل خرچہ ہوتا ہے. سیدھا اگر بیٹھ کے یہ بات چیت کر لیں تو یس they can progress a lot. فائنلی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے آپ کا شکریہ. نہیں جناب, یہ سب سے پہلے تو میں آپ کو بدھائی دینا چاہتا ہوں اس چیز کی کہ جو نیا سسٹم آپ نے شروع کیا. سیکنڈلی آپ کا کل برتھ ڈے ہے, اس کی بہت بہت بدھائی ہو. ہاں جی, ترقی کرتے رہیے اور ہیلتھ جو ہے وہ بڑھیا رہے, یہی ہماری دعائیں ہیں. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. تھینک یو درشکو, تھینک یو ویورز, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. سپر لائٹ
سپر چیٹ لائیو کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ کو ہم انوالو کریں، آپ کو ساتھ لے کر چلیں۔ اگلے منڈے کو میں ایک بہت ہی ڈیفرنٹ فارمیٹ کے ساتھ یہی سپر چیٹ لائیو میں آپ کے سامنے اسی وقت رات 10 بجے بھارت کے سمے، 9:30 پاکستان کے سمے، ہمارے نیو یارک ڈی سی کا 12:30 PM آفٹرنون میں، اور یو کے ٹائم کے مطابق 5:30 بجے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور اس سپر چیٹ لائیو میں بہت ہی میں ڈیفرنٹ باتیں لا رہا ہوں۔ میری کوشش ہے کہ ہر سپر چیٹ میں ایک ڈیفرنٹ اینگل سے آپ کے ساتھ ہم پارٹیسپیٹ کریں، آپ کی پارٹیسپیشن لیں۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ میں نے جیسا کہ کہا کہ اب آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ ہمیں بھی چپتا وقت کوئی سوال کر سکتے ہیں۔ آج کا لائیو سپر چیٹ ٹیگ ٹی وی پہ برین برسٹ میں طاہر گورا اور ڈاکٹر انویر شاردا کے ساتھ دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد۔